ये बहस जो थी वो झगड़े में बदल गई। 3-4 दिन पहले जो किर्गिस्तान के तलबा हैं यानी कि मकामी तलबा और मिस्री जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं मिस्र के तलबा, इनके दरमियान बहस चल रही थी और गज़ा की सूरत हाल पर बहस हो रही थी। यूथिया ब्रिगेड वाले जो अनासर हैं वो इसको भी अपनी वो सियासत और ज़ातियात के लिए इस्तेमाल कर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिश्केक किर्गिस्तान में वाक़या पेश आया, उसके असल हक़ाइक़ आपके सामने रखेंगे क्योंकि सोशल मीडिया पर इस हवाले से बहुत सा झूठ बोला जा रहा है और हमारे यूथिया ब्रिगेड वाले जो अनासर हैं वो इसको भी अपनी वो सियासत और ज़ातियात के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। खुदा के बंदो, कोई किसी की बेटी है, कोई बेटा है, भाई है, वो वहाँ पे मौजूद है, परेशानी में मुब्तला है और आप जनाब जो कुछ सोशल मीडिया पे आ रहा है उसको सच मान के पोस्ट किए जा रहे हैं और बातें किए जा रहे हैं। कुछ हक़ाइक़ हैं जो कि आपके सामने रखेंगे। फिर तो इन्हें अदालत वाला भी एक केस चल रहा है, उसके ऊपर भी बात जो है वो करेंगे। लेकिन बिश्केक में ये जो सूरत हाल पैदा हुई ये क्यों हुई, सबसे पहले तो इसके ऊपर बात करना ज़रूरी है। हमारे जो मुक़्तदर इदारे हैं इन्होंने जो इसकी इन्वेस्टिगेशन की, जो पाकिस्तान के किर्गिस्तान में सफ़ीर हैं ज़ैगम साहब, उन्होंने जो रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को भिजवाई है वो उसमें ये बात बताई है कि ये किर्गिस्तान में बहुत से ममालिक के जो तलबा हैं वो मेडिकल की तालीम हासिल करते हैं जिनकी जो तादाद है 1,25,000 से ज़्यादा है। इसमें पाकिस्तानी भी शामिल हैं जिनकी तादाद 10,000 के करीब है। पूरे पाकिस्तान से इनका ताल्लुक़ है, किसी ख़ास शहर से नहीं, हर शहर से हैं। 15,000 के करीब भारतीय जो मेडिकल के तलबा हैं वो भी वहाँ पर मौजूद हैं। हुआ ये कि 3-4 दिन पहले जो किर्गिस्तान के तलबा हैं यानी कि मकामी तलबा और मिस्री जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं मिस्र के तलबा, इनके दरमियान बहस चल रही थी और गज़ा की सूरत हाल पर बहस हो रही थी। ज़ाहिर है अब ये गज़ा का मामला बड़ा हसास मामला है, इस मामले के ऊपर हर एक का एक अपना अपना नुक्ता नज़र है। तो फिर ये बहस जो थी वो झगड़े में बदल गई और उस दिन जो झगड़ा हुआ उसमें तकरीबन 2 तलबा जो थे वो ज़ख्मी हुए। उसमें कोई पाकिस्तानी उस वक्त तक शामिल नहीं था। वो मिस्रियों का और मकामी जो तलबा थे उनके दरमियान झगड़ा हुआ। उसकी कोई वीडियो जो थी वो बन गई। वो वीडियो पूरे बिश्केक में फैल गई। जब वो पूरे बिश्केक में फैली तो बिश्केक के लोगों ने समझा कि शायद जो मिस्री हैं इन्होंने जनाब हमारे तलबा जो तालिब इल्म हैं, हमारे जो साथी हैं, उनके ऊपर हमला किया है। तो वो सारे इकट्ठा होकर हमला आवर हो गए जो कि इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के हॉस्टल्स हैं वहाँ पर। अब वहाँ पे 17 और 18 मई की रात इन्होंने 300 से ज़्यादा जो मुकामी तलबा थे वो इकट्ठे होते हैं बदला लेने की गरज से, और मिस्री तलबा भी वहीं पे मौजूद होते जिनके साथ मुकामी तलबा की झड़प हुई थी या मुँहमारी हुई थी। और वहाँ पे जाते ही इन लोगों ने तोड़ फोड़ शुरू कर दी, मकामी लोगों ने, मकामी जो तलबा थे। दीगर मुल्कों के तलबा भी इसकी जद में आ गए। ज़ाहिर है हम तो पाकिस्तान की बात करेंगे, तकरीबन कोई 35 पाकिस्तानी इसमें ज़ख्मी हुए, 3-4 को ज़्यादा चोटें आईं। ताहम इनमें से किसी की भी हालत अब तशवीशनाक नहीं है। और फिर ये एक दावा किया गया कि 3 पाकिस्तानी खुदा न खास्ता वहाँ पे जाँ बाक हो गए हैं और एक ख़ातून, एक लड़की जो स्टूडेंट है उसकी अस्मत दरी की गई है, उसके साथ रेप किया गया है। सोशल मीडिया के ऊपर ये वाक़या बड़ा आया, फैला, लेकिन हकीकत ये है कि इसमें किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं है। पाकिस्तान की हुकूमत ने, पाकिस्तान के जो सफ़ीर हैं, पाकिस्तान के जो इदारे हैं, उन्होंने इसकी मुकम्मल तहकीक के बाद जो मौक़िफ़ पेश किया है, बड़ी वाज़ेह वज़ाहत जो पेश की है वो यही है कि कोई भी इस किस्म का वाक़या अस्मत दरी का या पाकिस्तानी तलबा की हलाकत का जो है वो पेश नहीं आया। अब वहाँ पे सूरत हाल ये है कि बिश्केक
نے پاکستانی جو سفارت خانہ ہے وہ صرف 2 آفیسرز پر مشتمل ہے، ایک سفیر صاحب ہے، ایک ان کے ساتھ ان کے معاون جو ہیں وہ کام کرتے ہیں، اور وہاں پر وہ لگاتار پاکستانی طلباء کو سہولت فراہم کر رہے ہیں اور ان کے جو اہل خانہ ان کے ساتھ رابطے میں ہے۔ پاکستانی سفارت خانے نے رابطہ نمبر بھی دے دیے، واٹس ایپ نمبر بھی دے دیے، سفارت خانے کا بھی نمبر دے دیا، اور پھر پاکستانی طلباء کے جو والدین تھے ان کا رش لگ گیا، تو وہاں پہ پھر وہ انہوں نے کہا جی آپ نمبر بھی بڑھا دیے۔ پھر جو وزارت خارجہ ہے انہوں نے امیڈیٹلی یہ کیا کہ وزارت خارجہ کے اندر جو ایک کرائسس سیل ہوتا ہے اس کو فعال کر دیا، امیڈیٹلی وہاں پہ عملہ بٹھا دیا تاکہ جو انفارمیشن اس کے حوالے سے آئے وہ ان کے ساتھ شیئر کی جا سکے، ان کو معلومات دی جا سکے، وہ معلومات دی گئی۔ وزیر اعظم نے اس کا نوٹس لیا، وزیر اعظم نے فوری طور پر یہ احکامات جاری کیے، سفیر کو فون کیا، جو پاکستان کے وہاں پہ سفیر زاگم صاحب، ان کو فون کیا اور کہا کہ جو پاکستانی طالب علم واپس آنا چاہتا ہے اس کی واپسی کا بندوبست کیا جائے، اس کی واپسی کے تمام اخراجات حکومت پاکستان برداشت کرے گی۔ جو زخمی ہیں ان زخمیوں کو، اگر وہ زخمی بھی واپس آنا چاہتے ہیں ان کی بھی واپسی کا بندوبست کیا جائے، اور اس کے بھی اخراجات، اور جو زخمیوں کو وہاں پہ مختلف ہسپتالوں میں زیر علاج ہیں وہاں پہ ان کو پیسہ لگتا ہے تو وہ بھی اخراجات سرکاری خزانے سے ادا کیے جائیں۔ اور انہوں نے پھر اس کے بعد پھر وزیر جو سفیر ہیں ان کو ہدایات جاری کی کہ وہ ان کے وزارت خارجہ کے حکام سے ملیں۔ نائب وزیر خارجہ سے ملاقات کی ہے پاکستان کے سفیر نے، تو پاکستان کے سفیر نے ان کو بتایا گیا کہ جو طلباء زخمی تھے ان کا علاج معالجہ کر دیا گیا۔ صرف ایک اسٹوڈنٹ ہے پاکستانی جو کہ اس وقت مختلف ایک ہسپتال میں زیر علاج ہے، باقی کی طبی امداد دے کر ان کو گھروں میں جو ہے وہ بھجوا دیا گیا ہے۔ ابھی کرغزستان کی حکومت کا کہنا ہے کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ہاسٹل کی سیکیورٹی کے لیے تعینات کر دیا گیا ہے، حالات معمول پر آگے ہیں، ہر ہاسٹل کو سیکیورٹی فراہم کر دی گئی ہے، فوج بھی وہاں پر موجود ہے، پولیس بھی ہے۔ تو جو سوشل میڈیا ہے اس کے اوپر یقین نہ کریں، اپنی جو حکومت ہے، اپنے جو ادارے ہیں اس کے اوپر اعتبار کریں، اس پہ نہ جائیں کہ اس نے یہ کر دیا، وہ کر دیا، یہ ہو گیا، وہ سارا کچھ سچ۔ کچھ لوگ عجیب و غریب حرکت یہ کر رہے ہیں، پرانی کوئی ویڈیوز اس کو نکال کر تشدد کی اس کو اس کے ساتھ جوڑ کے وہ چلائی جا رہے ہیں، یہ مت کریں، والدین پریشان ہوتے ہیں۔ میں نے شروع میں کہا کوئی کسی کی بہن ہے، کسی کی بیوی ہے، کسی کا کوئی بیٹا ہے، بھائی ہے، نہ کرے اس طرح، یہ حساس معاملہ ہے، اس کے اوپر سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ اور پھر پاکستان کی جو ایمبیسی ہے اس نے ہیلپ لائن بنا دی، نمبر فراہم کر دیے، وزارت خارجہ، ایمبیسی، اسٹوڈنٹ فیملیز کی مدد جو ہے وہ کی جا رہی ہے، اچھی بات ہے، کرنی چاہیے، یہ حکومت پاکستان کا فرض ہے، کوئی احسان نہیں ہے۔ تو ہر ملک کے جو لوگ ہیں وہاں پہ وہ پریشان ہیں جن کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، اور پاکستان کی حکومت نے جن لوگوں نے تشدد کیا ہے ان کے خلاف قانونی کارروائی کا مطالبہ بھی کیا، اور کرغز حکومت نے یقین دلایا ہے کہ ان کے خلاف قانونی کارروائی جو ہے وہ کی جائے گی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اس معاملے کا جو ہے وہ سخت جو نوٹس جو ہے وہ لیا جائے گا اور ذمہ داروں کو جو ہے وہ قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور پھر جو میں نے آپ کے سامنے ساری حقیقی صورتحال اس وقت تک جو ہے وہاں پہ مختلف طلباء کے ہم نے انٹرویو دیکھے ہیں، وہ پریشان ہیں، لیکن ان کو مدد فراہم کی جا رہی ہے، ان کی بات سنی جا رہی ہے، ان کو سیکیورٹی جو ہے وہ فراہم کر دی گئی ہے، اور وہاں پہ حالات کو معمول پر جو ہے وہ لایا جائے۔ اس کے باوجود ہمارے ادارے، ہماری حکومت، ہماری کہ ایون کہ فوج کی جو قیادت ہے وہ بھی اس معاملے کے اوپر پریشان ہے، اور انہوں نے بھی اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ نوٹس لیا ہے۔